अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू CSS PMS गाइड। व्यूअर्स, PMS 2022 के हवाले से पॉलिटिकल साइंस के इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के हवाले से काफ़ी लोग कमेंट बॉक्स में कह रहे थे कि पॉलिटिकल साइंस की भी एक वीडियो अपलोड करें जिसमें इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस किया जाए। तो आज की वीडियो इसी हवाले से, और इसमें हम जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं PMS 2022 के लिए पॉलिटिकल साइंस के वो डिस्कस करेंगे। और इसमें सबसे पहले पेपर 1 को देख लेते हैं। पेपर 1 में हमारे पास सबसे पहले पॉलिटिकल थॉट आता है। पॉलिटिकल थॉट में हम जब देखेंगे तो सबसे पहले जो हमने करना है वो प्लेटो है, और फिर अरिस्टोटल और मैकियावेली, थॉमस हॉब्स, जॉन लॉक और रूसो। ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट वाले तीनों हैं। इनका कंपैरिजन भी आ सकता है सोशल कॉन्ट्रैक्ट का, ह्यूमन नेचर का, इनके हवाले से। तो आपने कंपैरिजन के पर्सपेक्टिव में भी इनको करना, और वैसे भी इनका सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ह्यूमन नेचर इन डिटेल करना है। और इसके साथ कार्ल मार्क्स का आ जाएगा। कार्ल मार्क्स एक इम्पॉर्टेंट फिलासफर है पॉलिटिकल थॉट के हवाले से। वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलासफी में आपने ये फिलासफर्स करने हैं। और इसके बाद जो मुस्लिम फिलासफी है उसमें से दो फिलासफर आप करें, अल्लामा इकबाल और इब्ने खल्दून। तो आपका फिलासफी वाला पोर्शन इंशाल्लाह हो जाएगा अगर आप ये फिलासफर अच्छे से कर लें। इसके बाद आ जाता है कॉन्सेप्ट्स, जो पॉलिटिकल साइंस पेपर 1 का पार्ट 2 है। इन PMS पार्ट 1 और 2 डिवाइडेड नहीं होता, तो ये जनरल ही क्वेश्चन होते हैं। एक इकट्ठा ही पेपर होता है, उसमें से ही आपने अटेम्प्ट करने हैं। तो जो कॉन्सेप्ट्स इंपॉर्टेंट हैं उसमें आप सबसे पहले इस्लामिक एंड वेस्टर्न कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट क्या है, और इसके बाद इस्लामिक एंड वेस्टर्न कॉन्सेप्ट ऑफ सॉवरेनिटी क्या है। ये दो चीज़ें आपने करनी है। और इसके साथ प्रेसिडेंशियल वर्सेस पार्लियामेंट्री सिस्टम, ये आपने करना है। और साथ में फेडरेशन वर्सेस कॉन्फेडरेशन और फेडरल स्टेट के आपने देखना है कि क्या क्या। एक फेडरल स्टेट के हवाले से जनरल भी आ सकता है कि क्या इसके एट्रीब्यूट्स होते हैं, फेडरल स्टेट कैसी स्टेट होती है। और ये डिफरेंस भी आ सकता है फेडरेशन वर्सेस कॉन्फेडरेशन का। और फिर इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के हवाले से क्वेश्चन आ सकता है कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी क्या है, या जुडिशरी एज एन इंस्टीट्यूशन पूछ सकते हैं। और फिर पॉलिटिकल पार्टीज के हवाले से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और फिर जो कंटेम्प्रेरी अगर पूछें तो प्रॉब्लम्स ऑफ फेडरल सिस्टम ऑफ पाकिस्तान, या फिर जो प्रॉब्लम्स हैं डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान, इस हवाले से क्वेश्चन आ सकता है। तो पेपर 1 के हवाले से पॉलिटिकल साइंस के आप ये टॉपिक्स कर लें तो आपका पेपर 1 अच्छे तरीके से अटेम्प्ट हो जाएगा। अब चलते हैं पेपर 2 की तरफ। और पेपर 2 में सबसे पहले जो आपने करना है वो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ यूके का पॉलिटिकल सिस्टम। और इसमें से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो हैं सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट है यूके में, इस पे क्वेश्चन हो सकता है। डिक्टेटरशिप ऑफ कैबिनेट के हवाले से क्वेश्चन आ सकता है। और ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर के हवाले से क्वेश्चन आ सकता है, उसकी पावर्स क्या हैं, फंक्शंस क्या हैं, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। और फिर इंस्टीट्यूशन ऑफ मोनार्की जो है, क्योंकि अभी चार्ल्स 3 को जो अभी रिसेंटली उसको थ्रोन उसने लिया है। और फिर इस हवाले से ये क्वेश्चन मोनार्की का, कि मोनार्की क्यों सरवाइव कर रही है वहाँ पे, ये क्वेश्चन आ सकता है। फिर इसके बाद यूएसए कॉन्स्टिट्यूशन है। यूएसए कॉन्स्टिट्यूशन या यूएसए पॉलिटिकल सिस्टम में एक तो उनके सेनेट के हवाले से क्वेश्चन आ सकता है, सेनेट की पावर्स क्या है, या सेनेट ऑफ यूएसए इज कंसिडर्ड एज मोस्ट पावरफुल अपर हाउस इन द वर्ल्ड। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, इसको आपने करना है। फिर यूएस प्रेसिडेंट की पावर्स और फंक्शंस पे क्वेश्चन आ सकता है। और नेक्स्ट ईयर चूंकि यूएसए में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का है, तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का प्रोसीजर, इस पे क्वेश्चन आ सकता है यूएसए का। फिर है लॉ मेकिंग प्रोसीजर जो है यूएसए में, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। और सेपरेशन ऑफ पावर्स एंड चेक्स एंड बैलेंसेस, और स्पेसिफिकली चेक्स एंड बैलेंसेस, जो यूएस पॉलिटिकल सिस्टम इज सिस्टम ऑफ चेक्स एंड बैलेंसेस, इस पे क्वेश्चन आता होता है, तो इसको आप लाजमी करें। तो जो है खासकर कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें से दो ये कॉन्स्टिट्यूशन, और इनमें ये क्वेश्चन आप लाजमी करें। इसके साथ ऑप्शनल जो हैं उसमें आपने चाइना करना है। और चाइना में आप
ایک تو نیشنل پیپلز کانگریس NPC کی پاورز اینڈ فنکشنز آپ کریں گے. پھر اسٹیٹ کونسل آف چائنا جو ہے اسٹیٹ کونسل اس کیا کویسچن آ جاتا ہے، تو یہ ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے. اور اس کے ساتھ جو کمیونسٹ پارٹی آف چائنا ہے اس پہ کویسچن آتا ہے. تو یہ 3 ٹاپکس ہیں کانسٹیٹیوشن آف چائنا کے، یہ آپ کر لیں. یہ آپشنل ہیں کیونکہ چائنا اور ترکی آپ آپشنل کریں گے، ان میں سے ایک آپ کر لیں. باقی USA اور UK آپ نے مسٹ کرنا ہے. ترکی کے حوالے سے ایک تو پولیٹیکل سسٹم آف ترکی پہ کویسچن آ جاتا ہے جو 6 پوائنٹس آف کمالزم ہے اس پہ بیس کر رہا ہے، تو کیا ہیں اور کیا کیا سیلینٹ فیچرز ہیں اس سسٹم کے. یا پھر ترکی کے حوالے سے جو رول آف ملٹری ہے ان ترکش پولیٹیکل سسٹم، ترکش پولیٹکس میں ملٹری کا کیا رول رہا ہے، اس پہ کویسچن آ جاتا ہے. تو یہاں سے آپ UK US سے مسٹ کریں گے، اور نیچے والے آپشنل ہیں ان کو بھی دیکھ لیں ان کیس آپ کے اگر کویسچن وہاں سے آپ نہیں کر پا رہے تو ان پہ کریں، لیکن ان 2 پہ فوکس کریں UK اور USA پہ. پھر اس کے بعد پیپر 2 میں پاکستان کے حوالے سے کویسچن ہوں گے، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان یا پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم. اس میں سب سے پہلے تو پاورز اینڈ جورسڈکشن آف سپریم کورٹ آف پاکستان، اس پہ کویسچن آ سکتا ہے، اور خاص کر جوڈیشل ایکٹیویزم کو لے کے بھی کویسچن ہو سکتا ہے، تو آپ اس کو اس اینگل سے کریں. پھر پاور اینڈ فنکشنز آف پارلیمنٹ، اس میں سے نیشنل اسمبلی یا سینٹ کسی ایک کی پاورز کے اوپر کویسچن آ سکتا ہے. آپ لاسٹ ایئر چونکہ سینٹ کا کویسچن آیا تھا، ہو سکتا ہے نیشنل اسمبلی کی پاورز اینڈ فنکشن پہ کویسچن آ جائے، تو نیشنل اسمبلی کو اچھے سے کریں اور سینٹ کو بھی کوشش کریں کہ دیکھ لیں. پھر ہے پرنسپلز آف پالیسی جو ہمارے کانسٹیٹیوشن میں وہ کیا ہیں اس کو وہ لازمی آپ دیکھ لیں. اور پھر ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے کمپیریزن آف اسلامک پروویژنز آف 1956 1962 اینڈ 1973 کانسٹیٹیوشن. جو اسلامک پروویژنز ہیں ان کی وہ آپ نے لازمی دیکھنی ہے، اور سیلینٹ فیچرز آپ نے کانسٹیٹیوشنز کے دیکھ لینے ہیں جو تینوں کانسٹیٹیوشنز ہیں. پھر ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے پروونشل اٹانومی، اور خاص کر جو سینٹرل پروونشل ریلیشنز ہیں 18th امینڈمنٹ کے بعد اس پہ کویسچن آ سکتا ہے. پروونشل اٹانومی 18ویں ترمیم کے بعد کس طرح انشور ہوئی کیا اس پہ، یا پھر جو سینٹرل پروونشل ریلیشنز ہیں 18ویں ترمیم کے بعد اس پہ کویسچن ہو سکتا ہے. پھر پاکستان کے حوالے سے ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے جو پاکستان موومنٹ میں رول آف سر سید احمد خان آ سکتا ہے، یا رول آف قائد اعظم آ جاتا ہے پاکستان موومنٹ میں، ان کا کیا رول رہا ہے، تو یہ کویسچن بھی آپ لازمی پریپیئر کریں. پھر اس کے بعد کمپیریٹیو پولیٹکس آ جاتی ہے. کمپیریٹیو پولیٹکس میں یہ کوئی فکس نہیں ہے کہ کون سا کویسچن دے، کیونکہ لاسٹ 2020 میں بھی اور 2021 میں بھی بیہیورلزم پہ کویسچن آیا ہے، بیہیورلزم بائی ڈیوڈ ایسٹن. تو اس میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ یہ 3 کویسچن ہیں، آپ تینوں پریپیئر کریں کیونکہ ان تینوں میں سے ایک آنا ہے. ایک بیہیورلزم ہے اور دوسرا ہے پولیٹیکل سسٹم بائی ڈیوڈ ایسٹن. جو ڈیوڈ ایسٹن نے پولیٹیکل سسٹم دیا، ان پٹ آؤٹ پٹ ماڈل جو ہے ڈیوڈ ایسٹن کا، اس پہ کویسچن ہوتا ہے. یا پھر جو آلمنڈ نے دیا پولیٹیکل سسٹم بائی آلمنڈ، جو اسٹرکچرل فنکشنل ماڈل ہے پولیٹیکل سسٹم کا، آلمنڈ نے دیا تھا، گیبریل آلمنڈ نے، اس پہ ہو سکتا ہے. تو میں سجیسٹ یہی کروں گا کہ یہ تینوں کر لیں، لیکن میرا خیال ہے کہ اس دفعہ شاید آلمنڈ پہ کویسچن آ جائے، لیکن آپ کوشش کریں کہ یہ تینوں کویسچن کریں کیونکہ ان میں سے یہ ایک کویسچن پیٹ آنا ہی آنا ہے آپ کے پیپر میں. تو پولیٹیکل سائنس کے حوالے سے یہی کویسچنز امپورٹنٹ ہے، یہی ٹاپکس امپورٹنٹ ہے. آپ یہ پریپیئر کر لیں تو آپ کا پیپر بہت زبردست ہو جائے گا، اور انشاءاللہ آپ بہت اچھے مارکس لے لیں گے. تو یہ تھی آج کی ایک ویڈیو، ہوپ فلی آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ تھینک یو فار واچنگ دی ویڈیو.